हुजूर का हाथ पकड़ा, अर्ज की सोने नाफरमान है तो क्या हुआ, मेरी कोख में पला है, नाफरमान हुआ तो क्या हुआ, मैंने छाती का दूध पिलाया है, सोने नहीं मानता तो ना माने, हुजूर मैंने लोरियां दे दे के पाला है, या रसूल अल्लाह मेरे बच्चे को ना जलाना, हुजूर मैं माफ करती हूँ, मैं माफ करती हूँ, मैं माफ करती हूँ। इधर इसके मुंह से लफ्ज निकले, उधर रहमत लिल आलमीन उसके घर की तरफ जाना शुरू हो गए। फरमाया सुनो, माँ बाप को सताओगे तो नबी नहीं आएगा, जिस दिन राजी करोगे उसी दिन मोहम्मद तुम्हारे दरवाजे पहुंच जाएगा, उसी दिन हुजूर आ जाएंगे। रसूल पाक चले, पहुंचे, सराहने जाके खड़े हुए, माँ से कहा इसको माफ कर, माँ के मुंह से लफ्ज निकले, मैंने माफ किया, उसकी जुबान पे कलमा तैयबा जारी हो गया। हुजूर ने जनाजा भी पढ़ा, दफन भी किया। माँ होती है, उसके लिए कोई इजाफते नहीं। जनाब अली की माँ ने रसूल पाक को पाला था, हजरत अली की वालिदा फातिमा बिनत असद ने पाला था। मेरे अजीजों, जब हजरत फातिमा बिनत असद का इंतकाल हुआ तो सहाबा फरमाते अली कम रोते थे, नबी ज्यादा रोया करते थे, और हुजूर फरमाते थे अली की माँ नहीं मेरी माँ थी, मेरे लिए सालन बचा बचा कर रखती थी, कपड़े धो धो कर रखती थी, बिस्तर बिछा बिछा कर रखती थी, अली को कम देती थी, मुझे ज्यादा देती थी। हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी फरमाते किसी का जी नहीं चाहता उसकी माँ मरे, लेकिन फरमाया अली की माँ दुनिया से गई। हुजूर ने जनाजा पढ़ा, नबी पाक कब्र पे पहुंचे, फरमाया लगता है तुमने सही नहीं बनाई। हुजूर सैयदा फातिमा बिनत असद की कब्र में लेट गए, फरमाते हैं मैं तड़प उठा, मैंने कहा अली की माँ तुझसे कोई हिसाब लेने वाला नहीं, तुझे कोई नहीं पूछेगा, सारी रहमतें तो पहले तेरी कब्र में पहुंच गई है, सारा कर्म तो पहले तेरी कब्र में। फरमाते हैं किसी का जी नहीं चाहता उसकी माँ मरे, लेकिन जब अली की माँ से नबी का प्यार देखा, मेरे दिल में ख्याल आया काश मेरी माँ मर जाती, काश मेरी माँ होती। नबी ये प्यार उसके साथ करते जो पालने वाली थी, हुजूर ने उसके साथ ये सलूक किया जो पालने वाली थी, नबी पाक ने उसके साथ ये सलूक किया जो परवरिश करने वाली थी, हुजूर ने उसको ये प्यार दिया। मेरे साहिबो, जो नबी पाक की हकीकी माँ थी उसका क्या हाल होगा। मेरे इमामुल अंबिया सरवर कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने माँ के साथ उसने सलूक का हुक्म दिया, माँ के साथ अच्छा बर्ताव करने का हुक्म इरशाद फरमाया। हजरत मालिक बिन दिनार फरमाते मैं गया हज करने, क्या देखता हूँ बड़े हाजी आए हैं, मैंने कहा या अल्लाह मुझे कोई ऐसा बंदा भी जो हज करने आया हो लेकिन कबूल ना हो नाम बता। फरमाते हैं ख्वाब में मुझे पता चला कि मोहम्मद बिन हारून बल्खी नामी एक शख्स है, 40वां हज करने आया है। कितना बोलिए, 40वां हज करने आया है, लेकिन अल्लाह ने कोई नहीं कबूल किया। 40 साल हो गए हज करने। फरमाते मैं ढूंढता ढूंढता पहुंच गया, मैंने उसे जाके पूछा, लोगों से पूछा, उन्होंने कहा जी वो तो बड़ा सदका करता है, बड़ा खैरात करता है, बड़ा नेक आदमी है। फरमाते मैंने उससे पूछा कि यार क्या मामला है कि मैं ख्वाब में अजीब बात देखता हूं। फरमाते रो पड़ा, कहने लगा बहुत बड़ा पापी हूं, बहुत बड़ा पापी हूं, बहुत बड़ा पापी हूं। फरमाया क्या पाप किया तूने। कहने लगा मैंने जो पाप किया है, नशा करके घर आया, रमजान का महीना था, माँ तो मुंह में रोटियां लगा रही थी, मैंने असर के वक्त का रोटी दो, माँ कहने लगी शर्म नहीं आती, इतना बड़ा होकर रोजा नहीं रखता। मुझे जलाल आया, माँ के मुंह को थप्पड़ मारा, माँ जलते हुए तंदूर में गिर गई, मैं नशे की हालत में अंदर जाके लेट गया। मेरी बीवी ने आके देखा माँ तो जल के कोयला हो गई है। फरमाते हैं मुझे पता चला माँ मर गई। फरमाते उठा, मेरा कटा हुआ बाजू देखो, कुल्हाड़ी लेके बाजू काट लिया, तौबा तौबा करके मक्के गया। कहने लगा मालिक 40 साल हो गए, 40 साल हो गए हैं अल्लाह के घर काबे आता हूँ, काबे पहुंचता हूँ, यहाँ आके कहता हूँ लब्बैक लब्बैक लब्बैक। अल्लाह फरमाते हैं माँ के नाफरमान भाग जा, मैं तेरी हाजिरी कबूल नहीं करता। 40 साल बीत गए, काबे जाता हूँ, काबे वाला घर भेज देता है, कहता है जा पहले घर में जो काबा ढाया है जाके उसका पता ले, माँ तो मर गई। मालिक मुझे बताओ क्या करूं। आप फरमाने लगे 40 साल हो गए काबे आते हो। कहने लगा और दरवाजा भी तो कोई नहीं, किधर जाऊं, कोई दरवाजा नहीं। माँ बाप का नाफरमान इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के बहुत बड़े इमाम वली कामिल हज़रत मालिक बिन दिनार फरमाते रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के उस अल्लाह के वली से उस शख्स ने कहा कि भाई याद रखो मैंने भी रात ख्वाब में देखा है तेरा ये 40वां हज भी अल्लाह ने कबूल नहीं किया। इमाम मालिक फरमाते मुझे बड़ा गुस्सा आया, एक थप्पड़ उसके मुंह पे मारा, इतना बड़ा पापी है तू, जितनी मर्जी तौबा कर ले अल्लाह कबूल नहीं करेंगे। फरमाते मैं रात को सोया, मुझे ख्वाब में नबी पाक की ज़ियारत हुई। हुजूर ने फरमाया मालिक तुझे इसे अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं करना चाहिए था, 40 साल हो गए माफी मांगते हुए। किस जुर्म की? माँ की नाफरमानी की। किस जुर्म की? माँ की नाफरमानी की। 40 साल मस्जिद में नहीं, पीर खाने नहीं, दाता साहब जाके नहीं, अल्लाह के घर काबे जाके माफी मांगता। अल्लाह फरमाता जा भाग जा, मैं माफ नहीं करता। 40 साल बीत गए। जो रब कुफर माफ कर देता है, जो रब जिना माफ कर देता है, जो रब शराबी को माफ कर देता है, 40 साल बीत गए, भाग जा, मैं माफ नहीं करता। रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की उम्मत के वली फरमाते हैं सुनो कोई हज तेरा कबूल नहीं,
تو حضور نے فرمایا مالک تو نے اسے مایوس کر دیا. 40 سال بیت گئے. اللہ قیامت کے دن اس کی اس عبادت کی وجہ سے, کیونکہ وہ ماں کو ثواب بھی بڑا بھیجتا ہے, ماں کے لیے دعا بھی بڑی کرتا ہے, اور میرے نبی نے فرمایا اگر زندگی میں نافرمانی ہو جائے تو مرنے کے بعد ماں باپ کے لیے زیادہ دعائیں مانگنا, اس کی برکت سے اللہ تمہیں معاف فرما دے گا. فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اس کی ماں کو بلائے گا, اس کے سامنے کھڑا کر کے کہے گا یہ تیرا بیٹا ہے, 40 سال عبادت کرتا رہا, میں نے کوئی نہیں معاف کیا, آج بھی کوئی نہیں کروں گا, ساری عبادت اس کے منہ پہ مار کر دوزخ میں پھینکوں گا, اگر تو کہتی ہے تو معاف کر دیتا ہوں. حضور فرماتے ہیں ماں وہاں بولے گی, وہاں بھی ماں بولے گی, جس کو تندور میں جلا دیا بیٹے نے وہ ماں وہاں بھی بولے گی اور کہے گی یا اللہ مجھے جلانا ہے تو جلا دے, میرے بیٹے کو جنت عطا کرنا, مجھے جلانا ہے تو جلا دے. فرمایا اس ماں کے اس قول کی برکت سے اللہ اسے پھر جنت عطا کروا دے گا. لیکن 40 سال کی اس کی وہ عبادت, اس کے بعد اللہ اس کو, میرے صاحب زندگی میں کمی. حضرت باجزید فرماتے ہیں میں سارا 12 سال عبادت کرتا رہا, کچھ نہیں ملا. رات کو ماں نے پانی مانگا, سردی کا موسم تھا, پانی لے کے کھڑا ہو گیا, ساری رات کھڑا رہا, ماں سو گئی پانی مانگ کے, صبح ماں کو پانی دیا, فرماتے ہیں ماں کہنے لگی ہائے میں مر گئی, میرا بیٹا ساری رات کھڑا رہا, ساری رات کھڑا رہا. فرماتے ہیں چند قطرے پانی کے پی کے میری بوڑھی ماں مصلی میں بیٹھ گئی, مصلی میں بیٹھ گئی اور بیٹھ کے کہنے لگی یا اللہ باجزید کو 12 سال ہو گئے ہیں, میرے بیٹے کو عطا فرما. فرماتے ہیں جس رب نے 12 سال کچھ نہیں دیا تھا, ماں نے دعا مانگی, اللہ نے مجھے ولایت کا اعلیٰ درجہ عطا فرما دیا. حضرت باجزید میرے ساتھ حضور نے زندگی میں اللہ سے کچھ نہیں مانگا, نبی پاک نے ذات کے لیے اللہ سے کبھی کچھ مانگا, میری طرف دیکھو, ادھر دیکھو, نبی پاک نے کبھی کاش نہیں کہا, کاش نہیں کہا. حضور آئے مسجد نبوی میں نماز پڑھانے, اقامت ہو چکی تھی, حضور نے آ کے دیکھا لمبی قطاریں صحابہ کی نماز کے لیے تیار ہیں, کھڑے ہونے لگے ہیں سارے. اچانک حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, میرے نبی پاک رو پڑے, صحابہ کو حیرانگی ہوئی کہ کیا ماجرا ہے, حضور رو پڑے. رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کتنی ہی دیر تک روتے رہے, جماعت ہوئی, نماز ہوئی. صدیق اکبر قریب جا کے بیٹھے, الحاوی للفتاوی امام سیوطی نے لکھا, صدیق اکبر کہتے ہیں حضور رو کیوں پڑے تھے. میرے حبیب نے پتہ کیا ارشاد فرمایا, فرمایا اے ابو بکر وہ نبی جس نے کبھی کچھ نہیں مانگا, اپنی ذات کے لیے کبھی سوال ہی نہیں کیا. کہنے لگے ابو بکر آج جب میں نے اتنا بڑا مجمع دیکھا, تم سب نے میرا استقبال کیا, تمہاری نظر میں میرے لیے جو محبت تھی میں نے وہ دیکھی, تمہارے چہروں میں میرے لیے جو عقیدت تھی میں نے پڑھا. فرماتے آج جب یہ عزتیں دیکھی تو میرے حبیب نے فرمایا مجھے میری ماں یاد آ گئی. حضور فرماتے ابو بکر مجھے میری ماں یاد آئی, جب میں نے وہ عزتیں دیکھی تمہاری آنکھوں میں, مجھے میری ماں یاد آئی. فرماتے میرے دل میں خیال آیا, میری ماں نے میرا وہ حال دیکھا تھا جب میرے تن پہ لباس بھی پورا نہیں تھا. رسول پاک فرماتے دل میں خیال آیا کاش وہ ماں آج زندہ ہوتی. حضور فرماتے ہیں وہ میری ماں کاش آج موجود ہوتی, میری یہ عزتیں بھی دیکھ لیتی. حضور فرماتے ہیں میں تمہیں نماز پڑھانے آتا, سورہ فاتحہ میں پڑھ لیتا, آج یہ سورت مکمل ہو چکی ہوتی, میری ماں کو کوئی کام یاد آ جاتا. حضور فرماتے ہیں پردہ اٹھا کے سیدہ طیبہ طاہرہ مومنہ جناب آمنہ کہتی بیٹے محمد میری بات کو سننا. حضور فرماتے ہیں قسم خدا کی نماز توڑ دیتا, پہلے ماں کی بات سن کے آتا, نماز توڑ دیتا, چھوڑ دیتا, پہلے اماں جی کی بات سن کے آتا, لبیک کہتا ہوا دوڑ پڑتا.